मोहम्मद कहते हैं हम मरने के बाद मिट्टी होंगे और फिर हिसाब देंगे। अरे हम सरदार हैं, हमारा हिसाब कौन ले सकता है। ये बात है इनकार की, मक्का के उन सरदारों की जो अपनी ताकत और अपनी बनावट के नशे में अंधे हो चुके थे। लेकिन खालिक़े कायनात ने इन मामूली से जैतून और अंजीर की कसम क्यों खाई? आखिर इनमें क्या राज छुपा है? ये बात है सूरत तीन की। वत्तीनी वज़्ज़ैतूनी वतूर सीनीन। मदरसों में और नमाजों में हम सब ये सूरत रिट तो लेते हैं, लेकिन जिंदगी में ऐसे मौके बहुत कम आते हैं जब कोई बताता है कि असल में सूरा 3 हमारी सेल्फ वर्थ की कहानी है। मैं बेकार हूँ, मेरी कोई वैल्यू नहीं, काश मैं पैदा ही ना होता। ये बात है उस भूल की। अल्लाह ने इंसान को बेस्ट वर्जन बनाया था, लेकिन आज वो खुद को वर्थलेस समझ रहा है। क्यों अल्लाह ने 1400 साल पहले अंजीर, जैतून और तौरे सीना की कसम खाकर इंसान को झंझोड़ा था? मक्का के लोग किस गलत फहमी में थे और आज मेरी और आपकी डिप्रेशन वाली जिंदगी में इस सूरत का क्या काम है, जानेंगे इस वीडियो में। चलें शुरू करते हैं। मोहम्मद कहते हैं मरने के बाद उठाए जाएंगे और हिसाब होगा। अरे भाई ऐसा कैसे हो सकता है। ये बात है उस दौर की जब इंसान को अपनी फिजिकल परफेक्शन पर बहुत नाज था। स्कॉलर्स कहते हैं कि मक्का के लोग मरने के बाद जी उठने को नामुमकिन समझते थे। उनका सवाल था कि इतना कम्प्लेक्स इंसान जब खत्म हो गया तो वापस कैसे बनेगा। और सबसे बड़ी बात, वो समझते थे कि हम अमीर हैं, हम सरदार हैं, हम ही कामयाब हैं। अगर कोई हिसाब नहीं होना तो फिर मुझ जैसे कमजोर और अबू जहल जैसे जालिम में क्या फर्क रह गया? क्या हम सब मट्टी में मिलकर बराबर हो जाएंगे? फिर इंसाफ कहाँ है? यही वो सवाल था जिसने इंसानियत को परेशान किया हुआ था। अगर आखिरत नहीं है तो इंसान और जानवर में क्या फर्क है? जानवर भी खाता है, सोता है और मर जाता है। अगर इंसान का भी यही एंड है तो फिर इंसान ये अशरफुल मखलूकात कैसे हुआ? इस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए और मक्का वालों के इस घमंड को तोड़ने के लिए अल्लाह ने सूरत 3 नाजिल फरमाई। लेकिन अल्लाह ने बात शुरू करने से पहले इन 3 जगहों की कसम क्यों खाई? अंजीर, जैतून, तौर सीना, क्या कनेक्शन है? बहुत गहरा कनेक्शन है। डॉक्टर इसरार अहमद अपनी तफसीर में फरमाते हैं कि अल्लाह ने यहाँ इंसानी हिदायत की तारीख की कसम खाई है। पहली आयत जिसमें इशारा है शाम और फलस्तीन की तरफ, जहाँ हजरत ईसा और बेशुमार नबी आए। दूसरी आयत जिसमें इशारा है माउंट सीना की तरफ, जहाँ हजरत मूसा को शरीयत मिली। तीसरी आयत जिसमें इशारा है मक्का की तरफ, जहाँ हमारे नबी पर दीन मुकम्मल हुआ। अल्लाह ये कह रहे हैं, गवाह रहना, मैंने इंसान को ऐसे ही नहीं छोड़ दिया, मैंने हमेशा हिदायत भेजी है। वाकई मैं इस कायनात का मरकज हूँ, मेरे पास दिमाग है, सोच है, फीलिंग्स हैं, मैं स्पेशल। सब बैकग्राउंड के बाद अल्लाह ने अपना फैसला सुनाया। चौथी आयत में फरमाया, मक्का वालों, तुम समझते थे तुम मिट्टी हो? नहीं। डॉक्टर फरहत समझाती हैं कि एहसन तकवीम का मतलब है कि अल्लाह ने इंसान को जिस्मानी और रूहानी दोनों तौर पर परफेक्ट बनाया। जानवर का सर झुका हुआ है, उसका मकसद पेट भरना है। इंसान का सर उठा हुआ है, उसका मकसद अपने रब को पहचानना है। मुझे और चाहिए पैसा, ताकत, मुझे किसी की परवाह नहीं, मैं ही खुदा हूँ। लेकिन यहाँ आता है वो ट्विस्ट जिसने मक्का वालों को हिला दिया। अल्लाह ने फरमाया, अगर तुमने ईमान और आखिरत का इनकार किया तो हम तुम्हें पुस्तरीन कर देंगे। मक्का के कुफ्फार यही तो कर रहे थे। वो नजर आने में अमीर थे, लेकिन उनकी हरकतें जानवरों से बदतर थीं। बेटियों को जिंदा दफनाना, कमजोरों को सताना। क्या इंसाफ होगा? क्या जुल्म करने वाला और सब्र करने वाला बराबर हो सकता है? नहीं, मेरा दिल नहीं मानता। इसलिए ये सूरत नाजिल हुई, ये बताने के लिए कि क्या अल्लाह सबसे बड़ा हाकिम नहीं? मक्का वालों का इनकार दरअसल इंसाफ का इनकार था। ये सूरत एक रिमाइंडर थी कि तुम्हारी परफेक्शन तुम्हारी बॉडी में नहीं, तुम्हारे किरदार में है। अगर किरदार गया तो तुम खत्म। तो चलिए अब इस अजीम सूरत को समझते हैं, सिर्फ तर्जुमा नहीं बल्कि इसके असल मैसेज को। या अल्लाह, कसम खाने के लिए अंजीर और जैतून, क्या ये सिर्फ फल हैं या इनके पीछे कोई बड़ा राज है? सबसे पहली आयत में अल्लाह फरमाते हैं, कसम है अंजीर की
اور زیتون کی۔ والتين والزيتون یہاں اللہ صرف کھانے کی چیزوں کی قسم نہیں کھا رہے۔ ڈاکٹر اسرار احمد فرماتے ہیں کہ قرآن میں جب کسی پھل کی قسم کھائی جاتی ہے تو اکثر مراد وہ علاقہ ہوتا ہے جہاں وہ پھل سب سے زیادہ پایا جاتا ہے۔ انجیر اور زیتون کی سب سے بڑی کھیتی شام اور فلسطین میں ہوتی ہے۔ یہ وہ زمین ہے جہاں حضرت ابراہیم سے لے کر حضرت عیسیٰ تک ہزاروں پیغمبر آئے۔ اللہ یاد دلا رہے ہیں کہ میں نے تجھے اکیلا نہیں چھوڑا، میں نے فلسطین کی زمین سے ہدایت کا سورج نکالا تھا۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں اللہ کی آواز گونجی تھی، جہاں حضرت موسیٰ کو قانون ملا تھا۔ پھر دوسری آیت میں اللہ فرماتے ہیں اور قسم ہے طور سینا کی۔ وطور سینین یہ وہ مقام ہے جہاں اللہ نے حضرت موسیٰ سے ڈائریکٹ کلام کیا اور انہیں تورات دی۔ پہلی آیت میں روحانیت تھی، یہاں شریعت ہے۔ مفسرین سمجھاتے ہیں کہ طور سینا پر انسان کو رہنے کے رولز اینڈ ریگولیشنز دیے گئے تھے۔ اللہ بتا رہے ہیں کہ انسان کو احسن تقویم بننے کے لیے صرف اچھی فیلنگز نہیں بلکہ ڈسپلن اور قانون کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے بعد تیسری آیت میں اللہ فرماتے ہیں اور قسم ہے اس امن والے شہر کی۔ وهذا البلد الأمين یہ تیسری لوکیشن ہے مکہ مکرمہ۔ یہاں لفظ آمین بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس شہر میں خون بہانا یہاں تک کہ درخت کاٹنا بھی حرام ہے۔ اب چوتھی آیت میں اللہ وہ بات کہتے ہیں جس کے لیے قسمیں کھائی گئیں، ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں پیدا کیا۔ لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم۔ شیر طاقتور ہے، چیتا تیز ہے، مگر میں سوچ سکتا ہوں، میں انتخاب کر سکتا ہوں۔ مجھے اللہ نے کچھ الگ بنایا ہے۔ اللہ نے جانور کو انسٹنکٹ دیا بھوک لگی تو کھانا ہے، لیکن انسان کو ول پاور اور مورل سینس دی۔ ہم سیدھے کھڑے ہوتے ہیں، ہمارا دماغ یونیورس کو سمجھ سکتا ہے۔ ہم روبوٹ نہیں ہیں، ہم ماسٹر پیس ہیں۔ پھر 5ویں آیت میں کہانی میں ایک ٹویسٹ آتا ہے، پھر ہم نے اسے پست سے بھی پستر کر دیا۔ ثم رددناه أسفل سافلين۔ ہٹو یہاں سے، یہ پیسہ میرا ہے، مجھے کسی قیامت کا ڈر نہیں، میں اپنی مرضی کروں گا۔ جب انسان ایمان اور عقل کو چھوڑ کر صرف اپنے نفس کا غلام بن جاتا ہے تو وہ جانور سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ شیر بھوک مٹانے کے لیے مارتا ہے، لیکن انسان مزے اور طاقت کے لیے مارتا ہے۔ یہ ہے لوئسٹ آف دا لو۔ لیکن 6ٹھی آیت میں اللہ نے بچنے کا راستہ بتایا، سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے۔ إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون۔ دنیا کہتی ہے میں پہلے، لیکن میرا رب کہتا ہے خدمت کرو۔ مجھے جانور نہیں بننا، مجھے انسان رہنا ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ سب پست سے بھی پستر میں گریں گے سوائے ان کے جن کے پاس 2 چیزیں ہیں، پہلی ایمان، دوسری نیک عمل۔ یہ صرف نماز روزہ نہیں ہے بلکہ ہر وہ کام جو انسانیت کی فلاح کے لیے ہو۔ اب 7ویں آیت میں اللہ انسان کی عقل سے سوال کرتے ہیں، تو اس کے بعد کون سی چیز تجھے جزا و سزا کے دن کو جھٹلانے پر مجبور کرتی ہے؟ فما يكذبك بعد بالدين۔ تم کہتے ہو حساب نہیں ہوگا، ذرا سوچو، اگر تم نے پوری زندگی ظلم کیا اور میں نے پوری زندگی صبر کیا اور آخر میں ہم دونوں مٹی بن گئے تو پھر انصاف کہاں گیا؟ یہاں اللہ انسان کے ضمیر سے سوال کر رہے ہیں، جب اللہ نے تمہیں اتنا پرفیکٹ بنایا، تمہیں عقل دی، تو کیا وہ خود انصاف نہیں کرے گا؟ اگر آخرت نہیں ہے تو یہ دنیا ایک مذاق بن جاتی ہے جہاں ظالم جیت گیا اور مظلوم ہار گیا۔ اور 8ویں اور آخری آیت میں اللہ اپنا فیصلہ سناتے ہیں۔ کیا اللہ سب حاکموں سے بڑا حاکم نہیں ہے؟ أليس الله بأحكم الحاكمين۔ دنیا کے ججز غلطی کر سکتے ہیں، رشوت لے سکتے ہیں، لیکن اللہ وہ دلوں کے راز جانتا ہے، اس کا فیصلہ فائنل ہے۔ اور اس لیے رسول اللہ نے ہمیں سکھایا کہ جب یہ آیت سنو تو خاموش مت رہو، گواہی دو، کہو کیوں نہیں، اپنے رب کے انصاف پر یقین رکھو۔